अमरीकी सदर ने एक और जंग रुकवा दी। अमरीकी सालिसी में कॉन्गो और रवांडा के दरमियान अमन मुआहिदा तय पा गया। डोनाल्ड ट्रंप की दोनों ममालिक को मुबारकबाद। कहा, पाकिस्तान, भारत, ईरान, इसराइल और अब कॉन्गो और रवांडा में जंग बंद करवा दी। दुनिया में अमन के लिए लोग मुझे सराहते हैं। आइंदा हफ्ते गजा में भी सीज फायर का इम्कान है। धमकी दी, ईरान ने अगर यूरेनियम की अफजूदगी फिर से शुरू की तो एटमी तनसीबात पर दोबारा हमले से बिल्कुल गुरेज नहीं करूंगा। ईरान में अब कोई जौहरी हथियार नहीं। हमारे पायलट्स ने 52,000 फीट की बुलंदी से हदफ को निशाना बनाया। सदर ट्रंप का कनाडा से तिजारती मुज़ाकरात फौरी खत्म करने का ऐलान। डेमोक्रेट्स रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो के वफ्द का सदर ट्रंप को नोबेल इनाम के लिए नामजद करने का ऐलान। अमरीकी नायब सदर JD वैंस और वजीर खारजा मार्को रूबियो ने भी अमन के लिए डोनाल्ड ट्रंप के किरदार की तारीफ की। JD वैंस ने कहा, अमरीकी सदर की काबिल क़यादत की वजह से अमन हुआ। मार्को रूबियो बोले, अमरीकी सदर ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान भी जंग बंद करवाई। रूस यूक्रेन जंग के खात्मे के लिए सदर ट्रंप की कोशिशें जारी हैं। भारत को सिंतास मुआहिदे की मुअत्तली का इख्तियार नहीं। सालिसी अदालत ने पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद कर दी। मुआहिदे की यकतरफा मुअत्तली और अदालत का किरदार महदूद करने का भारतीय इक़दाम गलत करार। कार्रवाई मुअत्तल करने की दरख्वास्त भी मुस्तरद। फैसले में कहा, सिंतास मुआहिदे के हवाले से अदालत का किरदार नुमाया है। किसी एक फरीक के मुअत्तली के फैसले से कार्रवाई नहीं रोकी जाएगी। फैसला साजी का अमल जारी रहेगा। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से फैसले का खैर मकदम। तहरीक इंसाफ मखसूस नशिस्तों से महरूम। सीटें नून लीग, पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों को मिलेंगी। सुप्रीम कोर्ट ने 12 जुलाई का फैसला कल अदम करार दे दिया। पेशावर हाई कोर्ट का हुक्मनामा बहाल। मखसूस नशिस्तों के खिलाफ नजर सानी दरख्वास्तें मंजूर। आईनी बेंच के 7 जजेस ने अक्सरियती बुनियाद पर फैसला सुना दिया। जस्टिस जमाल मंदुखेल 39 नशिस्तें PTI को देने के फैसले पर बरकरार। फैसले के एक हिस्से में तरमीम। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने भी जुज़वी तौर पर नजर सानी की मंजूरी दी। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने इलेक्शन कमीशन को 80 कागजात नामजदगी की दोबारा जांच का कहा। 4 सफ़ात पर मुश्तमिल मुख्तसर तहरीरी हुक्म जारी। 10 जजेस के दस्तखत मौजूद। फैसले के बाद हुक्मरान इत्तेहाद को 2/3 अक्सरियत मिल जाएगी। अपोजिशन आए और हुकूमत के साथ मिलकर मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए अपना मुस्बत किरदार अदा करे। वज़ीर आज़म का मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम। कानूनी टीम को मुबारकबाद। शहबाज शरीफ ने कहा, फैसले से आइन और कानून की बालादस्ती कायम हुई। एक बार फिर आईनी हक पर डाका डाला गया। फैसले ने अवाम के वोट, नुमाइंदगी और एतमाद को रौंद डाला। ये जमहूरियत का कत्ल है। PTI का रद्द अमल, एहतजाज का ऐलान। कहा, जबर से सच बोलने का हौसला नहीं छीना जा सकता। अवाम से नाउमीद नहीं है। मुकदमात का फैसला आइन की बुनियाद पर होता है। मखसूस सीटें उन्हीं जमातों को मिलती हैं जो इलेक्शन लड़ें। आज़ाद उम्मीदवार मखसूस नशिस्तों के हकदार नहीं हो सकते। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ की समा से गुफ्तगू। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह बोले, इत्तेहादी हुकूमत को मईशत दुरुस्त करने का मौका मिल गया। ये हमारी तीसरी कामयाबी है। PTI एहतजाज करना चाहती है तो बेशक करे। मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट का फैसला। कौमी और सूबाई असम्बली की 77 सीटें बहाल। कौमी असम्बली की 22, सूबाई असम्बलियों की 55 नशिस्तें हुकूमती इत्तेहाद को मिल गईं। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में ख़वातीन की 21, अक़लियत की 4 नशिस्तें शामिल। पंजाब असम्बली में ख़वातीन की 24 और अक़लियतों की 3 और सिंध असम्बली में ख़वातीन की 2 और अक़लियत की 1 सीट भी शामिल। सेल्फी के लिए दरियाए स्वात में जाने वाले 16 सयाह लहरों की नज़र। 9 लाशें निकाल ली गईं, 3 को बचा लिया गया, बाकी लापता। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने गफलत बरतने पर मुतादिद इंतजामी अफसरान को मुअत्तल कर दिया। चीफ मिनिस्टर इंस्पेक्शन टीम की इंक्वायरी शुरू। डूबने वाले ज्यादातर अफराद का ताल्लुक डस्का से था। 2 बच्चे और खवातीन भी शामिल। रेस्क्यू टीमें ताखीर से पहुंची। एहलकारों के पास मतलूबा सामान भी नहीं था। लवाहिकीन का इल्ज़ाम। सदर और वज़ीर आज़म का वाक़े पर इजहार अफसोस। NDMA को हिफाजती इंतजामात बेहतर बनाने का हुक्म।
فوج کو سیاست میں ملوث نہ کیا جائے، ڈی جی آئی ایس پی آر کی بانی پی ٹی آئی سے کسی بھی قسم کے بیک چینل رابطوں کی تردید۔ بی بی سی کو انٹرویو میں لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے کہا، فوج کو سیاسی جماعتوں سے بات کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں، ہم صرف ریاست پاکستان سے بات کرتے ہیں، جو بھی حکومت ہوتی ہے وہی اس وقت کی ریاست ہوتی ہے، سیاسی معاملات سیاستدانوں کو خود طے کرنے چاہیے۔ بھارت خطے میں دہشت گردی کا سب سے بڑا سرپرست ہے، بحیثیت قوم کبھی جھکے ہیں نہ ہی جھکیں گے، سپاہ سالار کا دو ٹوک پیغام۔ دہشت گردی ہندوستان کا اندرونی مسئلہ اور مسلمانوں سمیت اقلیتوں کے خلاف متعصبانہ رویوں کا نتیجہ قرار۔ کامن ٹریننگ پروگرام کے افسران سے خطاب کرتے ہوئے فیلڈ مارشل عاصم منیر نے کہا، بھارتی جارحیت کے خلاف پاکستان نے بہترین جواب دیا، ہم حق پر تھے، اس لیے اللہ نے بھی ہماری مدد کی، کابل سے اچھے تعلقات چاہتے ہیں، افغانستان بھارتی پراکسیز، فتنہ الہندوستان اور فتنہ الخوارج کو اپنی سرزمین پر جگہ نہ دے۔ بھارت جھوٹا تھا، اس کا بیانیہ ہار گیا، سچ نے پاکستان کو فتح سے ہمکنار کیا، جنگ کے بعد سفارتی محاذ پر بھی 7 گنا بڑے دشمن کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ بلاول بھٹو کا میٹ دی پریس سے خطاب، کہا سفارتی وفد نے عالمی برادری کو حقائق سے آگاہ کیا، 1 ماہ بعد مودی سرکار نے طیارے کی تباہی تسلیم کر دی، بیانیے کی لڑائی میں میڈیا نے ہراول دستے کا کردار ادا کیا، خطے میں پائیدار امن ہماری خواہش ہے، بھارت نے پانی روکا تو پھر جنگ کریں گے۔ محرم الحرام کے دوران امن برقرار رکھنے کے لیے بڑا فیصلہ، اسلام آباد، چاروں صوبوں، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں فوج تعینات رہے گی، وزارت داخلہ کا نوٹیفیکیشن جاری، دستے سول اداروں کی مدد کے لیے سیکیورٹی فرائض انجام دیں گے۔ اور پنجاب کے مختلف شہروں میں بادلوں کے ڈیرے، مختلف مقامات پر موسلادھار بارش، سلسلہ اگلے 24 گھنٹے جاری رہنے کا امکان، کراچی میں بھی آج اور اتوار کے روز بادل برسنے کی پیش گوئی، اسلام آباد میں بھی بادل جم کر برسنے کی توقع۔ ابھی آپ کو بتائیں، سوات سانحہ ایک ہی خاندان کے 8 افراد کی میتیں ڈسکا پہنچا دی گئیں، میتیں آبائی علاقے پہنچیں تو کوہرام مچ گیا، پورا علاقہ سوگوار، لواحقین اور اہل علاقہ کی بڑی تعداد متاثرہ خاندان کے گھر پہنچ گئی، 8 جام بحق افراد کی میتیں آبائی علاقے میں سپرد خاک کرنے کی تیاریاں، غمزدہ خاندان پر قیامت صغرا ٹوٹ پڑی، جنازے ایک ساتھ اٹھیں گے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں نمائندہ سما عثمان حیدر سے۔ عثمان، اپڈیٹ کیجیے گا۔ عثمان سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے۔ ابھی آپ کو بتائیں، سانحہ سوات ایک ہی خاندان کے 8 افراد کی میتیں ڈسکا پہنچا دی گئی ہیں، میتیں آبائی علاقے پہنچیں تو کوہرام مچ گیا، پورا علاقہ سوگوار ہے، لواحقین اور اہل علاقہ کی بڑی تعداد متاثرہ خاندان کے گھر پہنچ گئی ہے، 8 جام بحق افراد کی میتیں آبائی علاقے میں سپرد خاک کرنے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ تفصیلات جان لیتے ہیں نمائندہ سما عثمان حیدر سے۔ عثمان، کیا ڈیٹیلز ہیں آپ کے پاس؟ عثمان سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے۔ ابھی آپ کو بتائیں، سانحہ سوات ایک ہی خاندان کے 8 افراد کی میتیں ڈسکا پہنچا دی گئی ہیں، پورا علاقہ سوگوار ہے، میتیں آبائی علاقے پہنچیں تو کوہرام مچ گیا، لواحقین اور اہل علاقہ کی بڑی تعداد متاثرہ خاندان کے گھر پہنچ گئی ہے، 8 جام بحق افراد کی میتیں آبائی علاقے میں سپرد خاک کرنے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔